अस्सलाम वालेकुम। नज़र चौहान फूड्स न्यू जर्सी से राब्ते में। ब्यूटीफुल वेदर है, 8 डिग्री सेंटीग्रेड है। स्प्रिंग का मौसम आपको पता है, ये कोंपलें सब्ज़ निकल रही हैं। आज क्लाउड्स हैं, कल भी हल्की हल्की बारिश भी थी, विंड भी थी। कल तो मैंने एलिज़ाबेथ न्यू जर्सी से वीलॉग किया था। आज सुबह मुझे बड़ी खुशी हुई, न्यू जर्सी में मेरे एक दोस्त ने मुझे भेजा हुआ था क्लिप विद अ वेरी गुड टाइटल, जो मैंने एक्स पे लगाया और उसको बड़ी पजीराई मिल रही है। बहुत अच्छी उसने शायरी भी की हुई है। उछलना कूदना, कूद कर उछलना, मुल्क को चोदने का है एक बहाना। कुत्ते हम, कमीने हम, जानवर हम, खंजीर हम, इनके मिक्स परेड से नापाक फौज के जवान हम। बहुत ज़बरदस्त। आज ही मैं ट्विटर पर, एक्चुअली एक्स पर, मैंने इनकी बड़ी तबाही फेरी हुई है। मेरे बहनोई को उठाया, छोटे भाई को उठाया, मेरे प्रॉपर्टियाँ जब्त की हैं, मेरे पीछे कुत्तों की तरह पड़े हुए हैं। सिर्फ द इन्फ्लुएंस आई एम विल्डिंग ऑन एक्स, क्योंकि कोई भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी, आज वैसे एक ने इनकी शहादत वाली पे लिखा कि ये मादरचोद सुअर कुत्ता फौजी हलाक हुआ है। जितने जितरों को ये शहीद कह रहे हैं, खुल के लिखें कि ये मादरचोद सुअर कुत्ते हलाक हुए हैं। मैं आपको बताऊं कि मैं 2 साल से पिछले कह रहा हूं कि इन कुत्तों को पढ़ा जाए, और जब से काजी फाइज भोसड़ी को पढ़ा जाए, लेकिन और उसके खिलाफ मेरी पिटिशन भी पेंडिंग रही है। किसी ने नहीं सुनी, किसी ने पीटीआई में नहीं सुनी। अब भी मैंने, जैसे कि कल के वीलॉग में बताया था, कि रऊफ हसन और गौहर जैसे होम्योपैथ अब उनकी फटी हुई है। जब इमरान खान ने ख़त लिख दिया काजी फाइज ऐसा को कि नो मोर वर्किंग, स्टॉप इट, गेट आउट, रिजाइन, ठीक है, फाड़ के रखती उसकी। और मुनीर मिस्री सुअर को भी कहा कि मैं तुम्हारे पीछे पड़ जाऊंगा। अब ये कहाँ खड़ी है सारी पीटीआई की लीडरशिप, स्पेशली जो अमेरिका में है। एक दिन ये कौंसलेट, कल शहबाज गिल ने कल परसों अपने वो बनाई हुई थी कि कौंसल के थ्रू, पाकिस्तानी कौंसल के थ्रू या किसके वो परसू करेगा, अमरीकी कौंसलेट के थ्रू इसके खिलाफ पता नहीं क्या बकवास करता है। एक दिन हरामजादा कुत्ते का बच्चा शहबाज गिल कौंसलेट और एम्बेसी के सामने एहतजाज करने नहीं आया। ये सारे CIA के एजेंट हैं, ये कुत्ते हैं। ओ मुनीरा मिस्त्री सुअर अब फिर IMF के मिन्नत तरले और उधर फिर रहा है कि हमने आपको बेसिस। ये एक बहुत बड़ी लड़ाई हो रही है जिसमें मोहम्मद बिन सलमान, MBS कुत्ते का बच्चा सुअर, और अमेरिका शिकस्त खा गए हैं, जिसमें ईरान जीत गया है। कल भी मैं न्यूयॉर्क टाइम्स में पढ़ रहा था, उन्होंने लिखा हुआ था कि ये ईरान की एनरिचमेंट, ईरान मजीद अब कर रहा है न्यूक्लियर आर्मामेंट्स की, और ईरान इज प्रिटी फिट। ईरान पे ये हमला करके तो दिखाएं, वो इतना मजबूत हो गया। उनके जर्नैल पाकिस्तानी फौजियों की तरह DHA नहीं बना रहे थे, रंडियां नहीं चोद रहे थे, हेरोइन नहीं स्मगल कर रहे थे, ठीक है ना, ह्यूमन स्मगलिंग, सेक्स के ट्रेड नहीं कर रहे थे, डार्क पेजेस वेब के नहीं रन कर रहे थे। इंशाल्लाह मैं 9 मई को प्रूव करूंगा उस 30 मिनट की डॉक्यूमेंट्री से कि जो ग्रेंडेतिया माफिया है इस वक्त सबसे बड़ा इटली में, ये उससे 10 गुना खौफनाक माफिया है। और मैं आपको बताऊं, इसका सरगना मुनीरा मिस्री कुत्ता सुअर है। ये OTS प्रोग्राम ही बहुत गंदा था, ये जेलम मंगले वाला। जियाउल हक भी OTS का था, कुत्ते का बच्चा। इनमें प्रोफेशनलिज्म नहीं होता, TC टूसी चमचागिरी इस तरह करके बीवी करके आगे आ जाते हैं, ठीक है जी। उसके भुट्टो के किए, भुट्टो ने कहा ये बड़ा ज़्यादा मतलब आजिज़ी दिखाता है, तो इसको उसने बना दिया, नॉट नोइंग कि ये शैतान है। इसी तरह ये मुनीरा मिस्त्री सुअर कुत्ता शैतान का बच्चा है। आप बहुत बड़ी भूल में हैं अगर आप ये समझ रहे हैं कि आपको आज़ादी, आपको ये सब कुछ प्लेट में मिल जाएगा। बिल्कुल नहीं मिलेगा। कहाँ है वो रेड लाइन वाले? कहाँ है वो जो कहते थे इमरान खान हमारी रेड लाइन है? आप डरपोक है। आप मेरे दोस्त के कहने के मुताबिक वो जैसे चूहा टुकड़ा है,
ٹھیک ہے، آپ اپنے ٹک میں لگے ہوئے ہیں. ہر پاکستانی کسی نہ کسی فراڈ، کسی نہ کسی بددیانتی میں ملوث ہے. ہر پاکستانی مادہ پرستی میں ملوث ہے. میں شام کو ایک ایکسکلوسیو ویلاگ شاید سی سے کروں یا کسی وقت. میرے پاس 2 بہت اچھی ایگزامپلس ہیں مادہ پرستی سے نکلنے کی انٹو اسپرچولزم. ایک ایکویڈر کی کمیونٹی ہے وہ، اور ایک وارانی ایک ایکویڈر کی کا نیٹیوز ہیں، امریکن نیٹیوز، اور دوسری انڈونیشیا کی ایک گرین مسلم موومنٹ ہے جو پڑ گئی ہے اپنے فارسٹ کو بچانے کے لیے، مدر لینڈ کو بچانے کے لیے. انڈونیشیا اور ایکویڈر جیسے ملک دیکھیں کدھر چلے گئے ہیں. مادہ پرستی میں بھی انہوں نے بڑی ترقی کی، ان کے صدر مادہ پرستی کی طرف جا رہے ہیں، لیکن دے آر ریورٹنگ بیک ٹو اسپرچولزم. جیسے میں نے کہا تھا، میری چینی نے کہا کہ کنزرویٹزم کی طرف واپس جا رہے ہیں، گاؤں کی طرف واپس جائیں، آرگینک فارمنگ کی باتیں کریں. اس سے کارپوریٹ فارمنگ کا منیر مستری سور کتے سے، اس حرامزادے سے واپس لیں یہ زمینیں ساری. آپ لٹ گئے ہیں. آپ 25 کروڑ کی تعداد یا 30 کروڑ کچھ کہہ رہے ہیں ہونے کے باوجود آپ ایسے بہیو کر رہے ہیں جیسے آپ نے چوڑیاں پہنی ہوئی ہیں، آپ نے ہاتھوں کو مہندی لگائی ہوئی ہیں. آپ لوگوں نے ایران کا مذاق بنایا، ایران نے وقتہ ڈال دیا ان سب کو. جناب صاحب، قدرت سچا ہے. گاڈ از گریٹ. یہ کیا اسرائیل اتنے لوگ ان کو بچانے، اور اب پٹی کھڑی ہے، اب 2 اسٹیٹ کا مان رہے ہیں. ٹھیک ہے نا جی، کہ چلیں جی وہ سعودی عرب اگر رہ کر، سعودی عرب کا MBS کا مونرکی کا زوال ہے. میں آپ کو بتا دوں، ادھر میرے ورڈز لکھ لینا. ہماری عمر میں مونرکی کا، اس کا بادشاہت کا سعودی عرب میں زوال آئے گا. آپ دیکھ لینا، اس کے خلاف ریولٹ ہوگا. بنے پھرتے ہیں بدماش، اور اسی طرح یہ کنجر سور منیرہ مستری، اور آپ لکھ بھی نہیں سکتے ہیں. میں اتنی دیر سے پٹ رہا ہوں، میرے ساتھ کم از کم 1 لاکھ جڑے میرے پاس 35,000 ہیں. اسی سے میں نے اتنا زیادہ وقت ڈالا ہوا ہے کہ فوج کے خلاف مین کیمپین میں رن کر رہا ہوں. الحمدللہ اس مادر چود سور کتے کے بچے 7 لاکھ فوجیوں کے خلاف نظر چوہان اکیلا کیمپین لیڈ کر رہا ہے. ہاں، فیو پیپل آر جوائننگ می ناؤ. اب میں میمز دیکھ رہا ہوں، میرے والے کیری ہوئے ہیں. اور اب آپ دیکھیں کہ اس سے ان کی پھٹی ہوئی ہے. آج اس نے کہا کہ یہ ایکس پہ کچھ لوگ پیڈ ہیں. دلے کے بچے ہم پیڈ نہیں ہیں، کتے کے بچے. پیڈ ہوتے تو ہمیں اتنی تکلیف نہ ہوتی. جب ہمارے بہن بھائیوں کو اٹھایا، ہماری پراپرٹیاں کی، ہم کہتے چلو اور لے لو پراپرٹیاں. ٹھیک ہے نا جی، ہم فائٹ کر رہے ہیں، ہم چیلنج کر رہے ہیں آپ کے یہ سٹیپس کو ان سپیریئر کورٹس. یہ تو الگ بات ہے کہ وہ 2 بندے ایکسٹینشن کی خاطر. آپ کو پتہ ہے آپ کو کیا ملا ہے بائی الیکشن سے؟ جو رپورٹیں ابھی تک آ رہی ہیں، جس قسم کا دھاندلا ہو رہا ہے، کیا ملے گا آپ کو اس سے؟ ایک وہ کہہ رہا تھا بندہ جی 80 سیٹیں آج مل جائیں گی، یہ ہوگا. یہ فضول کی باتیں ہیں. آپ کو کچھ نہیں ملے گا. صدر ان کا بن گیا ہے، سینٹ چیئرمین ان کا، وزیر اعظم ان کا، چیف منسٹر وہ گشتی نانی کرنانی ان کی. اور آپ کیا کریں گے ادھر؟ آپ ہوا میں ہیں. ود ان دا کانسٹیٹیوشنل مینس انہوں نے فراڈ کر کے وہ سیٹیں لے لی ہیں. اٹس ناٹ پاسبل ٹو ریوولٹ، اونلی اٹ از پاسبل تھرو بلڈی ریولوشن. خونی انقلاب کے بغیر آپ کو کچھ نہیں ملے گا. میں آپ کو بتاؤں، گیئر اپ فار دیٹ. کیونکہ آپ مر تو رہی ہیں، آپ سب نے مر تو جانا ہی ہے. شکر کریں یہ اتنا ظلم و ستم منیرہ مستری سور کر رہا ہے. اس نے فوج کو ننگا کیا. جان چھڑائیں ان DHAs اور ان سب سے. یہ آپ کو الیکشنوں سے بالکل کچھ نہیں ملنا. اپنا بہت خیال رکھیں. کل تک کے لیے اجازت. اللہ نے کے بعد.